بارے دیگر صلوات اللهم صل على محمد عجل فرج. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام کنیکشن گیا نا. یہ انمیوٹ کر رہے ہیں ارشد بھائی، آپ ہیں؟ انمیوٹ کریں، انمیوٹ. مولانا صاحب کی آواز نہیں آ رہی. آواز نہیں آ رہی. آواز نہیں آ رہی مولانا صاحب، آواز نہیں آ رہی. اب صحیح ہے. اب آواز آ رہی ہے؟ صلوات محمد و آل محمد. اب صحیح ہو گیا جی، تھینک یو. اس سے قبل کہ ہم مجلس کا آغاز کریں، یہ نام ہم پڑھ رہے ہیں آپ ان مرحومین کے لیے اور حاضرین کے مرحومین کے لیے اور جملہ مرحومین کے لیے ثالثہ فرما دیں. محمد علی رضا، میر لیاقت علی، عسکری بیگم، کاظم علی، محمد علی نقی، ہمایوں علی بیگ، بشیر النساء، سمینہ افسر النساء. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. و ممتاز کرن، سید اشفاق علی خان، ریاض النساء بیگم اور حاضرین کے مرحومین کو، جملہ مرحومین کو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. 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 عزیزان گرامی قدر، یہ آیہ کریمہ قرآن حکیم کے 30ویں پارے کا بڑا مشہور سورہ ہے، سورہ والضحیٰ. ان کی چند آیات کا میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اعلان ہوتا ہے کہ وَلَا سَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اے میرے حبیب، ہم تمہیں ان قریب اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. آپ دیکھیں آپ کہ کتنا محبت آمیز لہجہ ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے. اور کس سے فرما رہا ہے؟ نبی پاک سے فرما رہا ہے. تو وَلَا سَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ہم ان قریب آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ خوش ہو جائیں گے. اس کے بعد ہے کہ الم یجد کا یتیمن فآوا، ہم نے
तुम्हें यतीम पाए तो क्या तुम्हें हमने पनाह नहीं दी? क्या हमने तुम्हें नहीं संभाला? क्या हमने तुम्हें नहीं पाला? उसके बाद है कि ववाजदा का जालन फहदा, और जब तुम्हें कोई नहीं जानता था तो क्या हमने लोगों की हिदायत आपकी तरफ नहीं की? और उसके बाद है ववाजदा का आयलन फागना, और ऐ मेरे हबीब जब तुम गरीब थे तो तुम्हें हमने मालदार नहीं किया, गनी नहीं किया। यानी ये कुरान करीम जो है, आप गौर करें, आप बिल्कुल ताज्जुब की ऐनक हटा के देखें और तफसीर में ना जाए। थोड़ी तारीख अगर आपके पेश नजर हो और थोड़ा वाकफियत हो तो आप इस आयत का तर्जुमा पढ़ते जाए और आपको हकीकत सामने नजर आएगी। लेकिन अजीब गरीब सूरत हाल यह है कि हमारे मुसलमान भाइयों की हालत यह है कि वो तासुब के ऐनक पहले लगाते हैं और मुतालिया बाद में करते हैं। बल्कि मुझे कहने दीजिए कि बुग़्ज़े अबू तालिब और बुग़्ज़े अली इतना ज़हनो दिमाग पे सवार है कि उन्हें कुछ नजर ही नहीं आता, उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता। वो जो है अपने लिहाज से फैसला कर लेते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि अगर मुसलमान कुरान करीम को मुनसिफाना अंदाज से पढ़े, उसका तर्जुमा करे, उसकी तफसीर देखे, तो उसे हकीकत बिल्कुल सामने नजर आ जाएगी। तो एक तो ये देखें आपके खुदावंद आलम कह रहा है कि हम अनकरीब आपको इतना देंगे कि आप राजी हो जाएंगे। फर्क पहचाने आप नबी और आले नबी में और दूसरे लोगों में कि नबी और आले नबी की अजमत क्या है और दूसरे हजरात का इनके मुकाबले में क्या है। कुरान यह कह रहा है कि इतना देंगे कि आप राजी हो जाएंगे। एक तरफ तो वो है कि जिनसे अल्लाह कह रहा है कि इतना देंगे कि आप राजी हो जाएंगे। किससे राजी होंगे ये बताइए, किससे राजी होंगे? भाई अल्लाह ही से तो राजी होंगे। कुरान का की आयत है, कोई रवायत नहीं है कि आप कहते ज़ईफ और ये कमजोर है और इसमें ये लिखा और उसमें वो लिखा, ये तो नहीं। तो कुरान की आयत तो किससे राजी होंगे? भाई अल्लाह से राजी होंगे। अल्लाह कह रहा है कि हम तुम्हें इतना देंगे कि आप हमसे राजी हो जाएंगे। तो अजीजान गिरामी, आप अंदाजा लगाएं कि अब इसमें जो है वो देने में सब कुछ है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि इतना पैसा देंगे, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि इतनी औलाद देंगे, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि इतनी इज्जत देंगे। अल्लाह ने मुतलक बात कही है कि हम तुम्हें इतना देंगे। यानी जितनी भी नेमतें आप देख लें, आप कि सोच सकते जो चीजें नेमत हैं, अल्लाह फरमा रहा इतना देंगे कि आप राजी हो जाएंगे। अब फर्क पहचाने आप कि यहाँ अल्लाह ऐसे नाज उठा रहा है कि इतना दूंगा कि तुम राजी हो जाओगे, और दूसरी तरफ वो लोग हैं कि जिनके बारे में सदियों से कहा जा रहा है रजी अल्लाह तआला अन्हु, रजी अल्लाह तआला अन्हु, रजी अल्लाह तआला अन्हु। हुजूर, लोगों के कहने से अल्लाह राजी नहीं होता है, अल्लाह उससे राजी होता है जो मर्जी इलाही के मुताबिक काम करता है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अजीजान गिरामी कद, अब देने में सारी चीजें हैं। मैंने अभी अर्ज किया आपसे, तमाम जो चीजें नेमत में शामिल हैं वो सब अल्लाह ने वादा किया कि इतना देंगे कि आप राजी हो जाएंगे। उसके बाद है कि अलम यजिद का यतीमन फआवा, और ऐ रसूल हमने तुम्हें यतीम पाया तो क्या तुम्हें पनाह नहीं दी? अजीजानी गिरामी, आप मुझे बताएं कि पैगंबर इस्लाम जब दुनिया में आए तो उनके वालिद माजिद दुनिया से जा चुके थे, और बाद में है कि पैदा हो चुके थे। लेकिन ज्यादातर सही रवायत ये है और सही तारीख ये है कि पैगंबर इस्लाम की विलादत से पहले ही उनके वालिद माजिद वफात पा चुके थे। और अजीजान गिरामी, जब छोटे ही से थे तो उनकी वालिदा गिरामी भी जो थी दुनिया छोड़ के चली गई। तो अब माँ न बाप, और अल्लाह कह रहा हमने तुम्हें यतीम पाया तो क्या तुम्हें पनाह नहीं दी? अब मुझे बताइए कि उनकी वालिदा माजिदा के इंतकाल के बाद क्या कोई हूर आई थी जन्नत से जनाब अब्दुल मुत्तलिब के पास, या कोई फरिश्ता आया था कि अब्दुल मुत्तलिब आप सरदार कुरैश हैं, हम जो हैं परवरिश करेंगे इनकी
اور آپ اپنے کام دھام دیکھیے. تو عزیزانی گرامی کون تھا پرورش کرنے والا؟ مجھے آپ بتائیں، غور کریں کون تھا. تو اور پھر ظاہر بچوں کی تربیت میں زیادہ حصہ کس کا ہوتا ہے؟ بھائی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کی تربیت میں چند سال کے ہیں نبی پاک، جب ان کی والدہ گرامی کا انتقال ہو گیا تو کون تھا؟ عزیزانی گرامی جناب فاطمہ بنت اسد تھی، کہ جو مولا کائنات کی والدہ تھی، اور وہ جو تھی وہ تربیت کرتی تھی اور نگرانی جناب عبد المطلب کرتے تھے. سوچیں آپ. تو اب اس کے بعد پھر جب 8 سال کے تھے تو جناب عبد المطلب بھی دنیا سے رخصت ہو گئے. تو پھر مکمل ذمہ داری جناب فاطمہ بنت اسد اور جناب ابو طالب پہ آ گئی. 8 سال دیکھیں آپ، اور 8 سال سے لے کے تبلیغ کی منزلوں تک یہ قرآن کب نازل ہوا ہے؟ بھائی اعلان رسالت کے بعد ہی تو اعلان کیا تو لے کے آئے تھے نبی پاک، ان کے قلب مطہر پہ تھا، لیکن اعلان رسالت سے تو اعلان کرنا شروع کیا ہے اور آیت کا بیان کرنا شروع کیا ہے. تو یہ آیت کیا کہہ رہی ہے کہ ہم نے تمہیں یتیم پایا تھا کہ ہم نے تمہیں پناہ نہیں دی. تو آپ مجھے بتائیں، کوئی حور آئی تھی نبی کو جھولا جھلانے کے لیے، کھانا کھلانے کے لیے؟ کوئی فرشتہ آیا تھا نبی کو ٹہلانے گھمانے کے لیے؟ کوئی تھا جو نبی کو سلانے کے لیے، حفاظت کرنے کے لیے آیا تھا؟ ساری تاریخیں بتاتی ہیں کہ جناب عبد المطلب جب تک زندہ رہے انہوں نے بحیثیت باپ کے پالا. ان کے بعد جناب ابو طالب نے، اور باقاعدہ طور پہ تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ جناب ابو طالب کو جناب عبد المطلب نے قریب بلایا. بیٹے تھے بہت سے، لیکن کسی کو نہیں بلایا. کسے بلایا؟ جناب ابو طالب کو. اے ابو طالب، یہ میرا پوتا، یہ نازنین، یہ میری آنکھوں کا تارا، یہ تمہارے حوالے، تم اس کی حفاظت کرنا. یعنی جناب عبد المطلب کا اور بیٹوں کے ہاتھوں میں ہاتھ نہ دینا اور جناب ابو طالب کو بلا کے ہاتھ میں ہاتھ دینا، اس کی دلیل ہے. وہ کہتے ہیں تم اس کے اہل ہو ابو طالب، اور تم ہی اس کو پالو گے بھی، دیکھو گے بھی. یعنی جناب عبد المطلب کو پیشانی ابو طالب میں وہ نظر آ رہا تھا جو دوسرے کسی بیٹے کے اندر نہیں پایا جا رہا تھا. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ اس کی نگرانی تم کرو گے. اس کے بعد جناب ابو طالب نے نگرانی شروع کی. اور کیسے پالا کہ شان یہ تھی کہ بچے بھوکے رہتے ہیں تو رہ جائیں، لیکن محمد بھوکا نہ رہے، تو بھتیجا بھوکا نہ رہے. عزیزانی گرامی، یتیموں کی آڑ میں مال کو جمع کر کے اپنے بچوں کو پالنا سب کو آتا ہے، لیکن اپنا مال خرچ کر کے بچوں کو بھوکا رکھ کے اور نبی کی پرورش کرنا اور ان کے تربیت دینا اور ان کا خیال رکھنا، یہ ابو طالب کا کارنامہ ہے. عزیزانی گرامی، تو جناب عبد المطلب نے ان کے حوالے ہاتھ کیا. اب اس کے بعد کسی نے پالا؟ جناب ابو طالب نے پالا، اور ماں کے فرائض کو انجام دیا جناب فاطمہ بنت اسد نے. یہی وجہ ہے کہ پیغمبر اسلام ہمیشہ ان کو ماں کہتے تھے، چچی نہیں کہتے تھے. جناب فاطمہ بنت اسد کو ماں کہتے تھے. حضور والا ہم اور آپ نہیں ہیں کہ جس سے تھوڑے تعلقات ہو گئے خالہ بنا لیا، ممانی بنا لیا، چچی بنا لیا، ماں بنا لیا. یہ مرسل اعظم ہے عزیزانی گرامی، حکم خدا کے بغیر کوئی کلام کرتا ہی نہیں ہے. تو اگر مرسل اعظم جناب فاطمہ بنت اسد کو ماں کہہ رہے ہیں تو اللہ کی مرضی کے مطابق کہہ رہے ہیں، اللہ کی رضا ہے تبھی تو کہہ رہے ہیں کہ ہاں ماں کہا ہے ان کو. عزیزانی گرامی، اور دلیل ہے تاریخ کے اندر موجود ہے کہ جس وقت کے جناب فاطمہ بنت اسد کا انتقال ہوا ہے اور جناب مولا کائنات روتے ہوئے آئے ہیں، تو پیغمبر نے پوچھا کہ کیا ہوا علی؟ کہا اے اللہ کے رسول، میری ماں دنیا سے رخصت ہو گئی، میں بغیر ماں کے ہو گیا، یتیم الام ہو گیا میں. تو جناب پیغمبر اسلام نے کیا فرمایا تھا؟ صرف تمہاری ہی ماں نہیں تھی، وہ میری بھی ماں تھی. آپ اندازہ لگائیں. تو یہ خداوند عالم کہہ رہا ہے کہ کیا ہم نے تمہیں یتیم پایا تو کیا تمہیں پناہ نہیں دی، تمہاری تربیت نہیں کی، تمہیں پالا پوسا نہیں؟ تو عزیزانی گرامی، یعنی ماں کی حیثیت سے پالا ہے فاطمہ بنت اسد نے، باپ کی حیثیت سے جناب عبد المطلب کے بعد پالا ہے جناب ابو طالب نے. تو عزیزانی گرامی، جن کی پرورش کو خدا اپنی پرورش کہے، جن کے پالنے کو خدا اپنا پالنا کہے، جن کے پناہ دینے کو خدا اپنا پناہ دینا کہے، تو سوچیں یہ کب ہوتی ہے بات کہ جب انتہائی معرفت پہ انسان کا عمل ہوتا ہے اور فی سبیل اللہ انسان اللہ کے لیے کام کرتا ہے، تو اللہ کہتا ہے یہ تمہارا کام نہیں ہے، یہ ہمارا کام ہے.
توجہ چاہتا ہوں تو اتنا خلوص تھا جناب ابو طالب کے خدمات میں اور جناب فاطمہ بنت اسد کے خدمات میں کہ اللہ نے قرآن میں ذکر کر دیا کہ اے میرے نبی، مقام احسان میں اللہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے نبی، ہم نے تمہیں یتیم پایا تو کیا ہم نے تربیت نہیں کی؟ تو جس کا عمل خدا کا عمل ہو جائے، جس کا کام خدا کا کام ہو جائے، اس کے بارے میں مسلمان کہتا ہے کہ مومن تھے کہ نہیں تھے؟ صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ تو عزیزان گرامی قدر، تو یہ اللہ مقام احسان میں بتا رہا ہے کہ ہم نے تمہیں یتیم پایا تو کہ ہم نے تمہیں تربیت نہیں کی۔ اب آگے آیت کہتی ہے وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور جب ہم نے تمہیں گمنام پایا، عام مسلمان ترجمہ کرتے ہیں کہ جب ہم نے تمہیں نعوذ باللہ گمراہ پایا تو کیا ہم نے تمہاری ہدایت نہیں کی؟ عزیزان گرامی، یہ گمراہ نہیں مراد، یہاں مراد ہے گمنام۔ کہ کون جانتا تھا نبی پاک کو؟ بھائی یتیم عبداللہ تھے، تو اللہ کہتا ہے کہ ہم یعنی تم گمنام تھے لیکن ہم نے لوگوں کا رخ تمہاری طرف موڑ دیا، ہدایت کر دی اور وہ تمہیں پہچاننے لگے۔ تو عزیزان گرامی، ایک بات میں آپ سے عرض کروں، لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہاں تو گمراہی اور یہ ہے اور وہ ہے۔ میں نے کہا دیکھو بالکل ایسا ہی انداز اللہ نے اپنے بارے میں اختیار کیا۔ وہ کہتا ہے کنتو کنزن مخفیہ، یعنی میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا چاہوں تو فخلقتو یا محمد، تو اے محمد ہم نے تمہیں پیدا کر دیا۔ یعنی محمد کو پیدا کس لیے کیا تھا اللہ نے؟ تاکہ اللہ کی معرفت کرا سکے مخلوقات سے، مخلوقات کو بتا سکے کہ تمہارا خالق کون ہے، تمہارا مالک کون ہے، تمہارا رب کون ہے، تمہارا معبود کون ہے، یہ بتا سکیں۔ تو عزیزان گرامی، جس طریقے سے خدا کو کوئی نعوذ باللہ خدا گمراہ تھا؟ نہیں، وہ پوشیدہ خزانہ تھا، کوئی جانتا ہی نہیں تھا۔ تو اللہ نے نبی پاک کو اس لیے پیدا کیا کہ لوگ معرفت خدا حاصل کریں۔ بالکل اسی طریقے سے جب نبی دنیا میں آئے تو کہاں لوگ جانتے تھے؟ گمنام تھے۔ تو عزیزان محترم، اللہ نے لوگوں کا رخ نبی کی طرف پھیر دیا، یعنی انہیں ایسی ہدایت دی کہ دنیا نبی کو پہچان گئی، دنیا میں نبی کا تعارف ہو گیا، دنیا نے نبی کے وقار کو پہچان لیا۔ ورنہ بھائی قریش میں تو نہ جانے کتنے بچے پیدا ہوئے اور چلے گئے، بنی ہاشم میں نہ جانے کتنے بچے پیدا ہوئے اور چلے گئے، لیکن یہ وہ عظیم انسان تھا کہ صرف بنی ہاشم کے لیے نہیں، صرف قریش کے لیے نہیں، صرف عرب کے لیے نہیں، پوری انسانیت کے لیے بلکہ پوری کائنات کے لیے قابل فخر ہے۔ اس لیے کہ یہ وہ اللہ کی یعنی بنائی ہوئی مخلوق ہے، یہ اللہ کا وہ شاہکار ہے ہمارے نبی کہ جس پہ خود اللہ ناز کرتا ہے۔ اور عزیزان گرامی، اگر سانے اپنے کسی شاہکار پہ ناز کرے تو واقعی وہ شاہکار ہوتا ہے، اور وہ بھی اللہ ہے عزیزان گرامی کہ جس کے ہاں غلطی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے۔ تو اللہ نے نبی پاک کے بارے میں کہا کہ تم گمنام تھے، ہم نے چاہا کہ پہچانا جائے آپ، یعنی آپ لوگوں کی ہدایت کی ہم نے تاکہ لوگ آپ کو پہچانے۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، تو تم پوشیدہ تھے، چھپے ہوئے تھے، گمنام تھے، تو ہم نے ہدایت کی، یعنی آپ کو سامنے کیا اور لوگوں کا آپ کی طرف موڑ دیا۔ عزیزان گرامی، اب اس کے بعد ہے وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اور ہم نے تمہیں غریب پایا تو کیا ہم نے تمہیں غنی نہیں کیا؟ توجہ چاہتا ہوں، غنی نہیں کیا ہے۔ اندازہ لگائیں آپ کیسے غنی کیا؟ بھائی آپ مجھے بتائیں، کوئی بھی تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ کیا ابو طالب کے گھر میں خزانہ پھوٹا تھا نبی کی ولادت کے بعد؟ کیا شیب ابو طالب میں کوئی کان کھل گئی تھی؟ یا خانہ کعبہ سے میں کوئی ہیرے جواہرات کی بارش ہوئی تھی؟ کیا سونے چاندی کا خزانہ مقام ابراہیم پہ نکلا تھا؟ یا زمزم سے ڈول ڈالا تو کھینچا تو کیا سونے چاندی نکلے تھے؟ کوئی چیز ہے ایسی نہیں۔ عزیزان گرامی، پھر کون سا مال ہے جو اللہ کہہ رہا ہے کہ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، ہم نے تمہیں غریب پایا تو کیا مالدار نہیں کیا؟ تو کون سا مال ہے مجھے بتائیں، کیسے اللہ نے کیا؟ مجھے اتنا بتائیں، غار ہرا میں نکلا تھا خزانہ، حضرت جبریل ایک مٹکا دے کے چلے گئے تھے،
کہ لو اس سے تبلیغ دین کرو. عزیزان گرامی کہیں کچھ نظر نہیں آتا. ہمیں تو بس ایک چیز نظر آئی. دیکھیں مفسرین نے دو قسم کے مفسرین، زیادہ تر مفسرین نے لکھا ہے یہاں یعنی دونوں فرقوں کے یعنی مفسرین نے زیادہ تر، کچھ نے ڈنڈی ماری ہے دوسرے فرقے کے لوگوں نے، لیکن زیادہ تر نے لکھا ہے کہ یہاں جو خداوند عالم فرما رہا ہے کہ وواجداک عائلا فاغنا، ہم نے تمہیں غریب پایا تو کیا مالدار نہیں کیا، کیا غنی نہیں کیا ہے. اس سے مراد حضرت خدیجہ الکبریٰ کی دولت ہے جس کے ذریعے سے نبی کو اللہ نے مالا مال کیا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو آپ اندازہ لگائیں دنیا والے عجیب و غریب صورتحال یہ ہے کہ اتنی عظیم ہستیوں سے ایسے لوگوں کا مقابلہ کرتے ہیں کہ جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم. ایسے لوگ سامنے لائے گئے اہل بیت کے کہ جن کی ابتدا بھی نہیں معلوم ہے انتہا کی بھی نہیں معلوم ہے، کوئی خبر نہیں ہے. ایسے لوگوں کو لایا گیا. تو سوچیں جناب خدیجہ، پہلے ایک جملہ میں یہاں سے عرض کروں کہ جناب خدیجہ کی دولت وہ عظیم دولت ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے یعنی مال دیا خدیجہ نے، مالدار ہوئے خدیجہ کی دولت کے ذریعے، لیکن خدا کہہ رہا ہے کہ کیا ہم نے مالدار نہیں کیا، کیا ہم نے غنی نہیں کیا. تو اس کا مطلب کیا ہے عزیزان گرامی؟ صاف واضح ہے کہ دولت خدیجہ کو اللہ اپنی دولت کہہ رہا ہے. سوچے آپ، اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ دولت خدیجہ کتنی پاکیزہ تھی. اللہ ہر دولت کو اپنی دولت نہیں کہتا. اللہ نے قارون کی دولت کو اپنی دولت نہیں کہا، اللہ نے حامان کی دولت کو اپنی دولت نہیں کہا، اللہ نے شداد کی دولت کو اپنی دولت نہیں کہا. نہ جانے کتنے کتنے مالدار گزرے ہیں خود اس وقت عرب کے اندر اور پوری دنیا کے اندر، نہ جانے کتنے مالدار لوگ موجود تھے، لیکن اللہ نے کس کی دولت کو اپنی دولت کہا؟ جناب خدیجہ کی دولت کو. تو عزیزان گرامی ہر دولت کو خدا اپنی دولت نہیں کہتا، ہر کسی کے عمل کو اپنا عمل نہیں کہتا ہے. ابو طالب وہ ہیں کہ جن کے عمل کو اللہ نے اپنا عمل کہا، خدیجہ وہ ہیں کہ جن کی دولت کو اللہ نے اپنی دولت کہا ہے. صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد. عزیزان گرامی یہاں تک لکھا ہے مورخین نے کہ حضرت خدیجہ کی دولت نہ ہوتی تو اتنے اسلام کی تبلیغ کے سلسلے میں بڑی پریشانیاں ہوتی، اتنی آسانی سے پیغمبر اسلام سروائیو نہ کرتے. یہاں تک لکھا لوگوں نے. تو سوچنے کی بات ہے کہ خدیجہ نے سب کچھ، ساری دولت لٹا دی اسلام کے لیے، سب کچھ لٹا دیا. تو مسلمانوں پہ احسان ہے قیامت تک کے لیے حضرت خدیجہ کا، حضرت خدیجہ کا قیامت تک کے لیے احسان ہے. مسلمان نماز پڑھے گا خدیجہ کا احسان نہ بھولے، روزہ رکھے ان کا احسان نہ بھولے، حج کرے ان کا احسان نہ بھولے، قرآن پڑھے ان کا احسان نہ بھولے. کیوں عزیزان گرامی؟ جو کچھ تمہارے پاس ہے اس میں جناب خدیجہ کی دولت کا بہت بڑا ہاتھ ہے، بہت بڑا ہاتھ ہے. تو یہ احسان فراموشی ہے کہ نماز پڑھو مگر خدیجہ کو نہ مانو، روزہ رکھو مگر خدیجہ کو نہ مانو، حج کرو مگر خدیجہ کو نہ مانو. تو احسان فراموشی عزیزان گرامی توجہ چاہتا ہوں. اور احسان فراموشوں کا خانہ اسلام میں کچھ بھی نہیں ہے. اور وہ بھی نبی کی بیوی کے ساتھ ان کی احسان فراموشی کرنا، اور وہ بیوی کے جن کی دولت کو قرآن اپنی دولت کہے، تو ان کے ساتھ احسان فراموشی کرنا کیا ہے؟ کیونکہ اللہ نے اپنی دولت کہا ہے خدیجہ کی دولت کو، تو خدیجہ سے احسان فراموشی کرنا، ان کا احسان نہ ماننا گویا خدا کا احسان نہ ماننا ہے. اس لیے کہ خدا نے کہا ہے کہ میں نے مالدار کیا ہے. تو عزیزان گرامی اللہ کے ہاں اللہ تو کہتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان. تو یہی وجہ ہے عزیزان گرامی کہ اللہ نے اولاد خدیجہ کے لیے خصوصیت رکھی ہے کہ خمس واجب قرار دیا، اور واجب خمس میں ہے آدھا سہم امام ہوتا ہے اور آدھا سہم سادات ہوتا ہے. سہم سادات اولاد خدیجہ کا حق ہے. توجہ چاہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں بھائی سادات کے لیے اتنے کیوں رکھ دیا؟ ارے بھائی اللہ کے بندو، صرف خدیجہ کی دولت ہی کو سامنے رکھ کے دیکھ لو کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے اس میں بہت بڑا ہاتھ دولت خدیجہ کا ہے. تو جب تک دولت خدیجہ کا معاملہ ہے تو آپ اندازہ لگ. ایک بات میں آپ سے کہتا ہوں، ذرا دنیا کی مثال دیتا ہوں. انگلینڈ کو جانتے ہیں آپ؟
اور یعنی گریٹر برطانیہ اور ان کی کنگڈم کو اور اس کو مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں، ہسٹری آپ لوگوں کو معلوم ہے. لیکن ان میں ایک سسٹم ہے کیا جو یعنی آج بھی ملکہ ہوتی ہے، اب تو کنگ ہو گیا ہے، تو آج یہ کنگ سسٹم ہے. تو ہوتا کیا ہے، ان کے لیے اسپیشل سہولتیں ہوتی ہیں. جو پرنس ہوتے ہیں، فرسٹ پرنس اور سیکنڈ پرنس اور فورتھ پرنس اور کتنے کتنے کتنے، سب کے لیے اسپیشل سہولتیں. ان میں ان کی کیا خوبی ہے، انہوں نے کیا کیا ہے. کسی سے آپ پوچھیں برطانیہ میں جا کے ان کے قانون سے، کہا کہ ان کے بزرگوں کی اتنی خدمات ہیں کہ ہم اس کا صلہ دے رہے ہیں. توجہ چاہتا ہوں، وہ مسلمان نہیں ہیں، وہ دیدار نہیں ہیں، انہیں اس سے کوئی لگاؤ نہیں ہے، مگر انہیں احساس ہے کہ بزرگوں کے احسان کا بدلہ ان کی اولاد کو دیا جاتا ہے. توجہ چاہتا ہوں. اب ان مسلمانوں کو میں کیا کروں کہ جن کا احسان پورے دین کے اوپر ہے، اور نبی کی آنکھیں بند ہوتے ہی ایسے آنکھیں پھیر لی جیسے کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا. صلوات محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تو عزیزان گرامی صدر، تو یہ جناب خدیجہ تھی. اب میں بہت ہی، چونکہ جناب خدیجہ سے متعلق مجلس ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ بی بی خدیجہ، ایک میں یہاں پہ کنفیوژن دور کر دوں. پہلا جو جناب خدیجہ کے سلسلے میں عام مسلمانوں کا اعتراض ہے، اور بعض ہمارے نا سمجھ مورخین نے بھی اس بات کو لکھ دیا ہے، کیا کہ جناب خدیجہ بیوہ تھی اور نبی پاک نے شادی بیوہ سے کی. اور دوسری چیز یہ کہ جناب خدیجہ 40 سال کی تھی اور نبی پاک جو تھے وہ 25 سال کے تھے. اور ایک تیسری چیز کیا ہے کہ نبی پاک کے 4 بیٹیاں تھیں یا 3 بیٹیاں تھیں. سمجھے؟ یہ وہ کنفیوژن ہے کہ جہاں ہمارے بعض مورخین غچہ کھا گئے، انہوں نے بھی لکھ دیا ہے، لیکن ہمارے زبردست قسم محدثین، مورخین، محققین، انہوں نے اس بات کو کلیئر کر دیا ہے کہ ایسا کچھ نہیں. تو عزیزان گرامی، اصل میں ایک کوشش یہ ہوئی کہ ہر محاذ پہ حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ کو جیسے بھی ہو سکے انہیں نیچے دکھایا جائے، انہیں کم کر کے مسلمانوں کے سامنے پیش کیا جائے. تو چونکہ تاریخ میں ایک صاحبہ ہیں نبی کی بیوی کہ جن کا کمسن ہونا اور جن کا کوارا ہونا بڑا مشہور ہے. بہرحال میں اس پہ ان کا نام وام نہیں لیتا کسی کا، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ اصل میں انہیں بڑھانے کے لیے جناب خدیجہ کو گھٹانے کی کوشش کی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جناب خدیجہ کواری تھیں. اب یہ بیٹیاں کس کی تھی؟ جناب خدیجہ کی ایک بہن تھی حالہ، ان کی بہن تھی حالہ، ان کی شادی ہوئی تھی ابو الہند سے. ان کے یہ 3 بیٹیاں تھیں، زینب، کلثوم، رقیہ. یہ 3 بیٹیاں ان کی تھیں. ان کے شوہر سے انبن ہو گئی، بعض تاریخوں میں ملتا ہے شوہر سے انبن ہو گئی، انہوں نے طلاق لے لی اور جناب خدیجہ کے ساتھ رہنے لگے. بعض تاریخوں میں یہ ہے کہ شوہر کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد یہ جناب خدیجہ کے پاس آ کے رہنے لگی، چاہے طلاق کے بعد چاہے شوہر کے انتقال کے بعد، جو بھی ہوا بہرحال وہ رہنے لگی. آرام سے رہتی تھی، لیکن اللہ نے ان کی زندگی کی وفا نہیں کی اور وہ جناب خدیجہ کی شادی سے پہلے ہی انتقال کر گئی. تو ظاہر ہے کہ عرب میں دستور ہے کہ چچا کو اب کہتے ہیں، اب کہتے ہیں. چنانچہ قرآن کریم میں آپ آزر کے سلسلے میں دیکھیں تو جناب ابراہیم کے سلسلے کا اب کہا گیا. وہاں اب سے مراد باپ نہیں ہے، وہاں چچا ہے. وہ احترام کے لیے وہ چچا کو بھی باپ کہہ دیا جاتا ہے، اور خالہ کو بھی ماں کے نام سے پکارا جاتا ہے، ماں. اور جیسے ہندی میں ایک لفظ ہے، وہ میں کہہ دوں ذرا اس سے آپ کے ذہن قریب ہو جائیں گے. خالہ کو کیا کہتے ہیں؟ ماسی کہتے نہیں کہتے؟ وہ کراچی میں نوکرانی کو کہتے ہیں کلکچی، لیکن ویسے ہندی میں خالہ کو ماسی کہتے ہیں. ماسی کے معنی کیا؟ ماسی، ماں جیسی. اس کے لغوی معنی یہ ہے ماں جیسی. تو عرب میں بھی یہ دستور تھا کہ وہ خالہ کو ماں کے نام سے، اور جب کہ ماں کا انتقال ہو گیا. تو یہ تھی جناب خالہ کی 3 بیٹیاں تھیں جو جناب خدیجہ کے پاس پرورش پا رہی تھی.
अब जनाब खदीजा का आप अजमत का अंदाजा लगाएं कि बेशुमार उनके ऊंट थे और बेशुमार तिजारत के लोग जाते थे और बाकायदा नौकर जाकर, उनका बेहतरीन वसी घर था उस जमाने के एतबार से, हरी रोज दीबा के पर्दे लटके हुए थे, कनीजे बहुत सी कनीजे थी और बहुत ही अच्छा एहतमाम था और हमेशा उनके घर पर फुकरा, यतीम, उसरा आते थे और भर भर के झोलियां ले जाते थे। जब नबी पाक कुछ बड़े हुए तो नबी पाक ने जनाब अबू तालिब से कहा कि चचाजान, आपसे गुजारिश यह है कि अब मैं चाहता हूं आपका बोझ हल्का करूं, तो मैं चाहता हूं कि कुछ मैं तिजारत करूं, तो मेरे पास तो पैसा नहीं है और आपकी हालत भी मैं ऐसी देखता हूं, तो कोई रास्ता है? कहा हाँ चलो बेटा, खदीजा से हम बात करते हैं। पैगम्बर इस्लाम को लेके गए जनाब अबू तालिब। कोई आजकल जैसा जमाना नहीं था कि साहब वो जनाब खदीजा आके बैठ गई सामने, ना, पर्दे पड़े हुए थे, सारी चीजें थी, कनीजों के जरिए गुफ्तगू हुई। जनाब खदीजा ने मंजूर कर लिया और उन्हें माल दे दिया, जितना जो नबी पाक को चाहिए था कि हमें इतना माल चाहिए, इस किस्म का माल चाहिए, हमें दे दीजिए। नबी पाक लेकर गए माल को। जनाब अबू तालिब की दूरंदेशी देखिए कि अपने गुलाम को भी साथ किया और जनाब खदीजा की दूरंदेशी थी, उन्होंने अपने गुलाम को साथ किया कि ताकि यानी ये नए नए हैं तो कोई परेशानी इनको ना हो। लेकिन जनाब अबू तालिब ने दूसरे एतबार से साथ किया था, क्योंकि वो जानते थे कि दुश्मन इनके बहुत होंगे और राहिब ने कह दिया था कि इनका ख्याल रखना। तो जनाब अबू तालिब ने वो पैगंबर सलाम गए और उस जमाने में शाम जो थी बेहतरीन मंडी थी कि जहां अच्छे दामों पे माल बिका करता था इज़ानी गिरामी। चुनाचे पैगंबर इस्लाम गए और सबसे पहले माल बिका और सबसे ज्यादा बेनिफिट नबी पाक को हुआ और वो माल लेके वापस, यानी माल बेच के वापस आ गए। जब माल बेच के वापस आ गए तो उनके जनाब खदीजा ने रिपोर्ट मांगी अपने गुलाम से। कहा बीबी ये तो इतने अजीम है कि मैंने देखा है कि धूप होती थी तो अब्र साया करता था इनके, ये तो इतने अजीम हैं कि मैंने देखा है कि यानी एक कैफियत इनके ऊपर तारी होती थी। इन्होंने पूरे दौरान सफर जो है कभी भी किसी भी मौके पे जरा बराबर झूठ भी नहीं बोला और इनका अखलाक बहुत अच्छा है, ये इबादत खुदा बहुत करते हैं। बहुत सी तारीफों पैगंबर की दयानत की, पैगंबर इस्लाम की अमानतदारी की, सबकी तारीफें की। अब तारीख ये बताती है कि जनाब खदीजा ने जिस वक्त के पैगंबर इस्लाम वापस आ रहे थे तो इत्तेफाक से वो अपने हुजरे में थी ऊपर की मंजिल में, तो निगाह पड़ी पैगंबर इस्लाम पर जनाब खदीजा की। तो जनाब खदीजा ने जो नूर मोहम्मद को देखा, तो देखिए मार्फत की बात होती है, ये नूर मोहम्मद पे निगाह पड़ी तो कल्बे खदीजा में उतर गई। तवज्जो चाहता हूँ, देखिए यह है मार्फत कि एक ही निगाह में मार्फत किस मंजिल पे आ गई। अच्छा, जनाब खदीजा के बारे में जो लोग कहते हैं कि ये ऐसा है और वैसा है, यूं है, हकीकत अमर यह है कि जनाब खदीजा के बड़े बड़े रिश्ते थे। यमन के शहंशाह के बेटे का रिश्ता था और हबश के शहंशाह के बेटे का रिश्ता था और मिस्र के बहुत बड़े लोगों का, इन बहुत से रिश्ते थे। लेकिन जनाब खदीजा ठुकरा दिया करती हैं सारे रिश्तों, इसलिए कि जनाब खदीजा ने ख्वाब में ये देखा था कि कोई शख्स है जो कह रहा है कि तुम्हारी शादी इससे होगी और सामने एक जवान खड़ा है। तो वो जवान कौन था? हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जनाब खदीजा ने पहले हुजूर को देखा नहीं था। जब पहली निगाह पड़ी तो उन्हें तस्दीक हो गई, जो ख्वाब में देखा था ये तो वही शख्स है, यानी अल्लाह ने मेरी मुराद मेरे घर भेज दी है। लेकिन अरब की गैरत, अरब में जो है जो वकार था, यानी हाशमी लोगों के लिए, मैं आम अरब की बात नहीं कर रहा हूं, जो औलाद अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ, जो हाशमियों के यहाँ औरत का मकाम था, वह अरब में किसी के यहाँ नहीं था। बहुत इंतहाई इज्जत की जाती थी, बहुत गैरतमंद खातून थी। इधर नबी पाक जो थे, दायरे नबी पाक के जहन में भी बात आई और एक दिन कहने लगे कि चचा मैं चाहता हूं कि अब मेरी शादी हो जाए। तवज्जो चाहता हूं मैं कि मेरी शादी हो जाए। तो नबी पाक ने कहा ठीक है, कोई जहन में है? कहा अगर मुमकिन हो तो खदीजा से शादी हो जाए। पैगंबर इस्लाम ने जनाब खदीजा के चचा थे वर्का,
तो जनाब अबू तालिब ने वर्का को बुलाया और वर्का को बुला के पूरी बात उनसे कह सुनाई। वर्का ने कहा ठीक है मैं बात करता हूँ खदीजा से। चुनाचे वो गए और जाने के बाद बात की तो जनाब खदीजा की तो गोया मुराद पूरी हो गई। कहा कि अगर चचा आप मुतमईन हैं तो मुझे कोई इतराज नहीं है। कहा इनसे इससे बड़ा रिश्ता तुम्हें कहाँ मिलेगा, कबूल कर लो। क्योंकि वरका जो थे इनके चचा, इन्हें इंजील और तौरेत और ज़बूर की किताबों का बहुत इल्म था। ये आलिम थे, उन किताबों के बाकायदा पढ़े लिखे थे। फिर उन्होंने कहा नहीं कर लो तुम। तो अजीज़ान गिरामी, जनाब खदीजा से पैगंबर इस्लाम की शादी होती है। अब मैं सारी चीज छोड़ रहा हूँ। और शादी के बाद जनाब खदीजा जो हैं, अब एक बात को मैं क्लियर कर दूं, लोग जो कहते हैं 4 बेटियां, तो 4 बेटियां तो फिजिकल तौर पे मुमकिन ही नहीं है जनाब खदीजा के। उसकी वजह यह है कि जब शादी हुई है जनाब खदीजा की तो बहुत से बहुत जनाब खदीजा की उम्र थी 28 साल। ना 40 बिल्कुल झूठ है। जनाब खदीजा की उम्र थी 28 साल। ये तो जनाब यानी खदीजा की अजमत को घटाने के लिए और किसी को ऊंचा करने के लिए जो है ये सारी चीजें गढ़ी गई हैं। 40 साल उम्र नहीं थी जनाब खदीजा की, तो 28 साल, 30 साल तक कोई बच्चा नहीं पैदा हुआ, समझे आप। और नबी पाक की उम्र जो थी वो नबी पाक की उम्र के एतबार से भी, नबी की उम्र के एतबार से 30 साल तक कोई बच्चा नहीं हुआ, समझे। जब नबी 30 साल के हो गए तो कोई बच्चा नहीं था। पहला बेटा कौन था? जनाब कासिम, इसलिए नबी को अबुल कासिम कहा जाता है। तो एक अबुल कासिम, एक इब्राहिम, एक तैयब ताहिर। तैयब ताहिर एक ही नाम, बाज ने कहा, बाज ने कहा अलग अलग, हम 3 ही मान लेते हैं, 3 मान लेते हैं। और फिर 3 ये लड़कियां, कितने हो गए? 6। और एक हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, कितने हो गए? 7। इन लोगों का कहना यह है कि ऐलान रिसालत से पहले नबी पाक अपनी 3 बेटियों की शादी कर चुके थे। अब आप सोचें कि 40 साल में ऐलान रिसालत किया है तो 7 बच्चे पैदा हुए और वो इतनी बड़ी भी हो गई कि उनकी शादी भी हो गई, उनमें से एक बेवा भी हो गई, उनके बच्चे भी हो गए। आया फिजिकल तौर पर मुमकिन है? सोचने की बात है। तो हकीकत अम्र यह है कि ये एक, और जो झूठ होता है वो सामने आ जाता है। अब जनाब खदीजतुल कुबरा जो है अज़ीज़ानी गिरामी, कुआरी भी थी और जनाब खदीजा की उम्र 28 साल थी, बाद में 25 साल भी लिखा है। ये 40 साल जनाब खदीजा की अजमत को घटाने के लिए ये सारी रिवायतें गढ़ी गई हैं और तारीख ने इस किस्म का काम किया है। अब जनाब खदीजा की हालत ये थी कि जब नबी पाक गारे हिरा में जाके इबादत खुदा करते थे तो जनाब खदीजा खाना पहुंचाने के लिए जाती थी गारे हिरा में। जो हज करने के लिए गए जानती, गारे हिरा में आज भी जाना कितना मुश्किल है, आज भी जाना कितना मुश्किल है। लेकिन जाए के उस जमाने में, सख्तरीन दौर में, हजरत खदीजा नबी पाक को खाना देने जाती थी। कभी मौला कायनात खाना लेके जाते थे, कभी जनाब खदीजा खाना लेकर जाती थी। और अजीजाने गिरामी, जिस वक्त के नबी पाक पर, बस मैं आ रहा हूँ मंजिल पे, बात खत्म कर रहा हूँ, लेकिन अजमत हजरत खदीजा बताता हूँ कि जिस वक्त नबी पाक पर पहली वही नाजिल हुई है उस दिन इत्तेफाक से मौला कायनात की बारी थी खाना ले जाने की। जब नबी पाक के गारे हिरा में दाखिल हुए हैं जनाबे मौला कायनात और नबी पाक के करीब आए हैं तो क्या कहा? या रसूल अल्लाह, मैं वही की खुशबू महसूस कर रहा हूँ, तवज्जो चाहता हूँ। अभी नबी ने नहीं कहा, अली कह रहे हैं कि वही की खुशबू महसूस कर रहा हूँ। हुजूर वाला, वही की आवाज होती है, खुशबू क्या है ये हम और आप नहीं जानते अज़ीज़ाने गिरामी। हर एक के जिस्म की खुशबू होती है। मेरे जिस्म की एक अलग खुशबू है, आपके जिस्म की अलग है, आपके जिस्म की अलग है, लेकिन एक है फरिश्ता और एक है इंसान। और अली जानते हैं, जिब्रील को अच्छी तरीके से जानते हैं, उनके मिजाज को भी जानते हैं। उन जिब्रील की खिलकत तो अली के सामने हुई है, तवज्जो चाहता हूँ। तो जिब्रील के खमीर से भी बाखबर हैं, जिब्रील की खुशबू से भी बाखबर हैं। तो क्या कहा कि मुझे वही की खुशबू महसूस हो रही है। वही कौन लाता है अज़ीज़ानी गिरामी? जिब्रील तो लेके आते हैं। तो पैगंबर इस्लाम मुस्कुराए कि अली तुमने कैसे महसूस किया? कहा जैसे ही मैं दाखिल हुआ तो मेरे मशाम में जिब्रील के परों की खुशबू आ रही थी, खुशबू आ रही थी। तो नबी पाक ने सजदा शुक्र किया कि अली जिसका इंतजार था वो पूरा हो गया। जब पैगंबर आए
तो अजीजानी गिरामी, बाद रवायतों में यह कि सीधे जनाब फातिमा बिन्त असद के घर गए, बाद में यह है कि जनाब खदीजा के सीधे घर गए। तो जैसे ही जनाब खदीजा के घर गए, बस मैं अजमत खदीजा बता रहा हूँ बात को खत्म। तो जैसे ही अंदर गए, दरवाजा खटखटा के उन्होंने दरवाजा खोला, तो नबी के चेहरे को देख के कहने लगी कि क्या वो मुजदा मिल गया जिसका आप इंतजार कर रहे थे? तवज्जो चाहते हो, ये कौन कहेगा? ये आम औरत नहीं कहेगी अजीजानी गिरामी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। ये है मकाम हजरत खदीजा अजीजानी गिरामी, कि ये है मार्फत हजरत खदीजा। तो जनाब खदीजा ने सारी दौलत इस्लाम के लिए कुर्बान कर दी, सब कुछ दे दिया अजीजानी गिरामी इस्लाम के लिए। मगर जब आखिरी वक्त है, वो बीवी के जिसके कनीजे भी शुमार थी, जिसके गुलाम भी शुमार थे, सारी तिजारत खत्म कर दी इस्लाम के लिए, सारी दौलत निछावर कर दी इस्लाम के ऊपर, सब कुछ दे दिया अजीजानी गिरामी। और सोचे, इतनी नाजो नियम से पलने वाली खातून और शेब अबू तालिब में पत्ते खा खा के जिंदगी गुजारी। सोचे आप, तारीख बताती है कि जनाब खदीजा के का जिस्म उताहर पत्ते खाने की वजह से सब्ज हो गया था। लेकिन किसी मंजिल पे कोई शिकवा नहीं। हमारे यहाँ तो जरा औरतों को थोड़ी सी तकलीफ हो जाए तो शौहर को इतना नालायक करार देंगी कि शौहर बेचारा घर में घुसते हुए डरेगा। लेकिन ये कमाल है हजरत खदीजा का, खुदा की कसम, कि जनाब खदीजा फरमाती हैं कि पत्ते खा खा के गुजारा। और जब शेब अबू तालिब से बाहर आई तो बीमार रहने लगी जनाब खदीजतुल कुबरा। और जब आखिरी वक्त आया तो जनाब खदीजतुल कुबरा जो थी बहुत बेचैन थी। शहजादी कौनैन हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा माँ के लिए बड़ी बेचैन थी और बार बार माँ के पास आती थी, खिदमत करती थी, कभी सर दबाती थी, कभी पेशानी का बोसा लेती थी, अम्मा पानी चाहिए, अम्मा ये चाहिए, जहाँ तमाम खिदमत करती थी इतने कम सिनी में जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। जब जिस दिन इंतकाल होने वाला है तो जनाब खदीजा ने जनाब फातिमा को बुलाया और बुलाने के बाद जनाब खदीजा कहती हैं कि बेटा मेरे गले लग जाओ। बीवी गले लगी, कहा बेटा मेरा आखिरी वक्त आने वाला है। और एक बात मैं बताऊं मेरी लाल, कि मेरे पास अब इतना भी नहीं है कि कफन का कोई इंतजाम हो सके। सोचे आप, इतनी अजीम खातून, कफन नहीं, तो तुम अपने बाबा से कहना कि जो अबा अपनी ओढ़ते हैं उस अबा में मुझे कफन दे। उनके जिस्म मुताहर से मस्की हुई अबा मेरे लिए बाइस निजात और बाइस फख्र है। अज़ीज़ानी गिरामी, मैंने एक तारीख में पढ़ा कि जब जनाब खदीजा का इंतकाल हुआ और पैगम्बर इस्लाम आए तो अल्लाह ने हजरत जिब्रील को भेजा और जिब्रील को भेजने के बाद एक कफन भेजा अल्लाह ने और कहा कि ये है खदीजा का कफन जो बारगाह इलाही से आया है, गुस्ल के बाद यही कफन पहनाना। तो नबी पाक ने, जाहिर है अल्लाह की तरफ से कफन आया था, तो गुस्ल के बाद वही कफन पहनाया जो अल्लाह की बारगाह से आया था। लेकिन खदीजा की ख्वाहिश भी थी कि मुझे अपना ही अबा दे दीजिएगा, तो ऊपर से अबा भी डाल दी ताकि जनाब खदीजा की जो तमन्ना है वो भी पूरी हो जाए। अज़ीज़ानी गिरामी, तारीख बताती है कि जिस वक्त के जनाब खदीजा की हालत गैर हुई है और करवटें ले रही थी और पैगम्बर इस्लाम बार बार देखने के लिए आते थे और जनाब खदीजा की कैफियत को देखते थे, तो जनाब फातिमा ज़हरा बड़ी बेचैन रहती थी। बाबा मेरी अम्मा की तबीयत खराब है, बाबा मेरी अम्मा की हालत बिगड़ती जा रही है। तो पैगम्बर इस्लाम दिलासा दिया करते थे, जाहिर है नबी तो जानते थे अब क्या होने वाला है। जनाब खदीजा की उम्र का आखिरी हिस्सा है, चंद लम्हों की मेहमान है। जनाब खदीजा बेचैन हो रही थी, बीबी फातिमा सराहने बैठी हुई थी, बार बार माँ की पेशानी को पोसा लेती थी। एक मर्तबा जनाब खदीजा ने कहा, बेटी बेटी अब मैं जा रही हूँ, अब मेरी मुलाकात जन्नत में होगी। अल्लाह अल्लाह, जब ये फिक्रा सुना जनाब फातिमा ज़हरा लिपट गई बाबा यानी अम्मा कहते हुए, और अभी लिपटी हुई थी कि जनाब खदीजा ने आखिरी सांस ली और जनाब खदीजा की रूह परवाज कर गई। जनाब फातिमा ने जब यह हालत देखी, सरोसीना पीट लिया और फरियाद करने लगी, अरे अम्मा मुझे किसके हवाले करके जा रही हैं, अम्मा मुझे किसके हवाले करके जा रही हैं। पैगम्बर इस्लाम ने दिलासा दिया
किया, जनाब फातिमा को अलग किया, सर पे हाथ फेरा, कलेजे से लगाया। मैं कहूंगा बीबी फातिमा आपके लिए माँ का गम अजीम गम है, लेकिन नबी पाक हैं और उन जैसा मुरब्बी और उन जैसा बाप और उन जैसा रहमतुल आलमीन है जो सर पे हाथ ही फेर रहा है, कलेजे से लगा रहा है। लेकिन जब जनाब खदीजा जनाब फातिमा के सर पे हाथ फेर रहे थे नबी, तो रोते जाते थे, गिरिया बढ़ता जाता था। अजब नहीं कि नबी की निगाह करबला में चली गई हो, फातिमा की पोती सकीना के ऊपर, वो देख रहे हो कि हाय आज ये यतीम हुई है मेरी बेटी तो मैं मौजूद हूँ, लेकिन हाय जब कल को करबला में हुसैन की बेटी सकीना यतीम होगी तो कौन होगा जो दिलासा देगा? हाय सकीना होगी, शिमरे मलून के तमाचे होंगे, खैमे जल रहे होंगे। अजरुकुम अल्लाह, खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम अहले बैत के। अज़ादारान मोहतरम, पैगंबर इस्लाम के हुक्म से गुस्ल दिया गया, अल्लाह अल्लाह कफन पहनाया गया। अब जनाब खदीजा का जनाजा उठा, तारीख बताती है कि जैसे ही जनाजा उठा तो जनाब फातिमा ताबूत के पाए से लिपट गई और रो के कहने लगी अम्मा अम्मा मुझे अकेला छोड़ के ना चाहिए अम्मा। तड़प रही हैं, रो रही हैं। पैगंबर इस्लाम ने अलग किया। हाय हाय, जनाब फातिमा घर के अंदर गिरिया कुना रही, जनाब खदीजा को जन्नतुल मुअल्ला मक्के में दफनाया गया। हाय हाय, तारीख बताती है कि जनाब खदीजा की कब्र पहले से तैयार थी जहां पैगंबर इस्लाम ने उन्हें दफनाया। मैं कहूंगा बीबी फातिमा आपके लिए अजीम गम है, माँ खदीजा जैसी माँ रुखसत हो गई, लेकिन हाय हाय जरा दिले सैयद सज्जाद से तो पूछिए कि जब हुसैन घोड़े से जमीन पे आए, लाशा पामाल हुआ और असीराने करबला को करबला से ले जाया गया, तो जब ऊंटों को गुजारा गया तो अपने बाप का बेसर लाशा पामाल लाशा देखा। सैयद सज्जाद सर पीट के कहने लगे, अरे बाबा बेटे को माफ कर दीजिएगा, मेरे हाथों में हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, गले में तोके खारदार है, अगर थोड़ा सा भी इख्तियार होता तो मैं दफनाता आपको, बाबा बेटे को माफ कर दीजिएगा। सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यन्क़लिबून, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मातम हुसैन, या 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 हुसैन। इधर नौ पढ़िए। चले हो किस पे शहीदी को छोड़कर अब्बास, चले हो किस पे शहीदी को छोड़कर अब्बास, कदम कदम पे रहे साथ उम्र भर अब्बास, हो किस पे शहीदी को छोड़कर चले हो किस पे शहीदी को छोड़कर कदम कदम पे रहे साथ उम्र भर चले हो शहीदी को छोड़कर, ये जानते हो सकीना का हाल क्या होगा, ये जानते हो सकीना का हाल क्या होगा, बन के आए न दरिया से तुम चले हो शहीदी को छोड़, कोई है नौहा कुनार, कोई तड़पता है, कोई
بنا ہے درد کی تصویر گھر کا گھر چلے ہو کس پہ شاہدی کو چھوڑ کر نہ جانے کیا ہوا ساکت ہے بولتی ہی نہیں نہ جانے کیا ہوا ساکت ہے بولتی پلٹ کے دیکھ لو زینب کو ایک نظر چلے ہو کس پہ شاہدی کو چھوڑ خبر نہ ہوگی تمہیں تم تو سو رہے ہوگے خبر نہ ہوگی تمہیں تم تو سو رہے جب ہوگی زینب دلگیر در بدر چلے ہو کس شاہدی کو چھوڑ کر گئے جو تم سوئے مقتل زباں سے کچھ نہ کہا گئے جو تم سوئے مقتل زباں سے کچھ نہ کہا نہ رہ سکے بنتے کھڑے نہ رہ سکے نبی مگر چلے ہو کس پہ شاہدی کو چھوڑ کر رہا نہ ایک بھی سورج حسین کے گھر میں رہا نہ ایک بھی سورج حسین کے گھر میں نہ ہوگی شام غریباں سحر اس پہ شاہدی کو چھوڑ کر تمہارے بعد جو ہونا تھا وہ ہوا خیر تمہارے بعد جو ہونا تھا وہ ہوا آخر حسین مر گئے زینب ہیں ننگے سر چلے ہو کس پہ شاہدی کو چھوڑ کر قدم قدم پہ رہے ساتھ عمر بھر عباس سنگ